बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर आपको देंगे। अभी अगर आप लोग अपना अकाउंट चेक करते हैं तो आपके अकाउंट में ना सिर्फ 13,500 रुपये की रकम मौजूद होगी, बल्कि बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी हुकूमत की तरफ से आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। ये किन लोगों को मिलने जा रहे हैं, इसके हवाले से बात करेंगे। बच्चों के तालीमी वज़ाइफ को 3 मराहिल में हुकूमत की तरफ से तकसीम किया गया है और इसके साथ ही हम आपके साथ मालूमात शेयर करेंगे रमज़ानुल मुबारक के रिलीफ पैकेज के हवाले से। रमज़ानुल मुबारक का एक खसूसी पैकेज यहाँ पर मुल्क भर में हुकूमत की तरफ से दिया जा रहा है, जो कि ना सिर्फ एक सूबे के लिए होगा बल्कि तमाम सूबों के अंदर इससे रिलीफ मिलेगा, जिसमें सूबा सिंध, सूबा बलूचिस्तान, सूबा KPK, सूबा पंजाब, फाटा GB और कैपिटल एरिया इस्लामाबाद भी इसमें इंक्लूड किया गया है। यानी कि एक बड़ी तादाद यहाँ पर लोगों की हुकूमत ने शामिल की है जिनको यहाँ पर ये रिलीफ मिलने जा रहा है। और रमज़ानुल मुबारक का ये रिलीफ हर साल आप लोगों को मिलता है, लेकिन इस मरतबा इसमें कुछ तब्दीलियाँ की गई है। आप जानते हैं पहले हुकूमत की तरफ से मुफ्त आटे के थैले प्रोवाइड कर दिए जाते थे, क्योंकि आटे की जो कीमतें हैं वो महंगी होती थी। लेकिन इस बार बहुत बड़ी तब्दीली देखने को मिली है। हुकूमत की तरफ से जो आपको मुफ्त आटे के थैले हैं, ना सिर्फ वो प्रोवाइड किए जा रहे हैं बल्कि हुकूमत इसमें दिगर जो एशिया है वो भी आप लोगों को शामिल करके दी जा रही हैं। और साथ में 10,000 रुपये का जो चेक है वो भी आप लोगों को यहाँ पर मिलने जा रहा है, लेकिन इसके लिए शनाख्ती कार्ड का होना ज़रूरी है। कौमी शनाख्ती कार्ड के हामिल जो हजरात हैं वो इस प्रोग्राम में हिस्सा ले सकते हैं और इसके साथ ही वो अफराद जो पाकिस्तान में रहते हैं वो शामिल हो सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं और आप चाहते हैं कि आपको ये सब कुछ मिले तो अभी भी रजिस्ट्रेशन जारी है, आप लोग अभी भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो हुकूमत की तरफ से बच्चों के फेजेस शुरू किए जा रहे हैं पेमेंट के हवाले से अगर हम देखें तो इसमें कुछ गैप आ रहा था, और ये गैप आ रहा था कि हुकूमत की तरफ से एक जो किस्त है वो लेट हो गई थी। तकरीबन 70% जो ख़वातीन है उनको नहीं मिल सकी थी, 30% जो ख़वातीन है उनको अदा कर दी गई थी। यानी कि यहाँ पे 70% जो ख़ानदान रहते हैं उनकी दूसरी जो किस्त है वो भी हुकूमत की तरफ से साथ अदा की जाएगी। मिसाल के तौर पे आपके बच्चे ने रेगुलर हाज़िरी दी, लेकिन इसके बावजूद उनको 6 मंथ का वजीफ़ा नहीं दिया गया, तो अब कंप्लीट हुकूमत की तरफ से पॉलिसी बनाई गई है कि पुरानी जो पेमेंटें हैं वो मुकम्मल तौर पर अदा की जाए और लोगों के जो मसाइल हैं उनको सुना जाए। और इसी मकसद के लिए हुकूमत ने यहाँ पर वेब पोर्टल लॉन्च किया और दूसरी तरफ हुकूमत की तरफ से टीमें तश्कील दी गई जो कि आप लोगों की हेल्प के लिए 24 आवर मौजूद होगी। साथ में हुकूमत ने यहाँ पर हेल्प लाइन सेंटर भी कायम किया जो कि इस्लामाबाद में है, जिसका मकसद आप लोगों को कीमती राय देना है और इसके साथ जो आप लोगों के मसाइल हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से तो वो हल करके देने हैं। तो यहाँ पे अगर आप भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में मुंतज़िर थे पेमेंट के, तो आप लोगों को यहाँ पर बहुत ज़्यादा मुबारक हो। हुकूमत की तरफ से 8171 की तरफ से बड़ी खुशखबरी सुना दी गई। 13,500 रुपये की जो किस्त है वो मिलना स्टार्ट हो चुकी है। अगर बात करें बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के हवाले से तो ये 3 मराहिल में हुकूमत ने तकसीम किए हैं। पहले फ़ेज़ में जो किस्त है वो हुकूमत की तरफ से जो शेड्यूल बनाया गया है उसके ऐन मुताबिक जारी की जाएगी। अब जो नई किस्त है 13,500 की, ये 3 माह पर मुश्तमिल है, यानी कि समाही किस्त है। और समाही का जो 2025 का अरसा है ये कंप्लीट होने से पहले आप लोगों को पेमेंट देने का सिलसिला शुरू कर दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो हुकूमत की जानिब से देखी जा रही है। आपकी जो अकाउंट की सूरत हाल है उसको देखा जा रहा है और उसके बाद ये फिर डिसाइड किया जाएगा। और यहाँ पे अगर हम देखें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 10,000 के चेक के बारे में, तो यहाँ पे वज़ीर आला की पंजाब मरीम नवाज़ जिनकी जानिब से काफ़ी सारे जो तरक्याती काम हैं, तरक्याती जो मंसूबे हैं वो भी शुरू कर दिए गए हैं, तो उनकी जानिब से यहाँ पर जो 10,000 रुपये रमज़ान रिलीफ पैकेज है ये फ़ी ख़ानदान के हिसाब से दिया जा रहा है। ठीक है, एक ख़ानदान के अंदर से एक बंदे को यहाँ पर दिया जा रहा है और ये मर्द हजरात भी ले सकते हैं और ख़वातीन भी
یہ والا جو ریلیف ہے لے سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی حکومت نے ایک اور پالیسی بنائی ہے، اور اس پالیسی کا مین جو پرپس ہے، مین جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے جو پیسے ہیں وہ ڈائریکٹ آپ کے اکاؤنٹ میں فارورڈ کیے جائیں، اور آپ لوگ جائز کیش، ایزی پیسہ، دیگر جو بینک ہے ان سے پیسے لے سکیں۔ اور ساتھ میں حکومت نے جو فیزز کے حوالے سے فیصلہ کیا ہے وہ یہ ہے کہ 4 فیزز بنائے جائیں گے۔ پہلے حکومت 3 بنا رہی تھی، لیکن ابھی میں نے پتہ کیا ہے تو پتہ چلا کہ 4 فیزز بنائے گی۔ پہلے فیز کے اندر کچھ جو خاندان ہیں ان کو رکھا جائے گا، پھر دوسرے فیز میں، اور اسی طریقے سے تیسرے جو فیز ہے اس میں لوگوں کو چھانٹی کر کے، یعنی کہ چھان بین کر کے یہاں پر رکھا جائے گا۔ اس کے بعد جو بھی رقم بنے گی، جو بھی پیسے بنیں گے وہ آپ کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹ حکومت کی طرف سے فارورڈ کر دیے جائیں گے۔ تو اس طریقے سے حکومت پاکستان آپ لوگوں کی کفالت کر رہی ہے، آپ لوگوں کا ساتھ دے رہی ہے۔ اور ساتھ میں یہاں پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ کوئی مسئلہ درپیش ہو تو آپ نے لازمی بتانا ہے، اس کو ہم حل کرنے کی بھرپور جو کوشش ہے وہ کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی اگر ہم دیکھیں بچوں کے تعلیمی وظائف کے حوالے سے، تو بچوں کے تعلیمی وظائف حکومت نے 3 مراحل میں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، تقسیم کیے ہیں۔ پہلے مرحلے کے اندر جو اضلاع شامل ہیں ان کے نام میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں تاکہ آپ کو تلاش کرنے میں آسانی ہو۔ تو یہاں پہ سب سے پہلے آپ نے کام یہ کرنا ہے، جو حکومت کی طرف سے سسٹم بنایا گیا ہے، اس سسٹم بنانے کا مقصد یہ ہے کہ انتہائی جو غریب گھرانے ہیں، ضرورت مند جو افراد ہیں، ان کو یہاں پر ترتیب کے ساتھ جو پیمنٹ ہے وہ دی جا سکے۔ اب حکومت نے یہاں پر جو آپ کو پیمنٹ دینی ہے، جو آپ لوگوں کو پیسے دینے ہیں، وہ بہت احتیاط سے حکومت نے دینے ہیں۔ اور اس مقصد کے لیے حکومت نے جو ٹیمیں ہیں وہ تشکیل دی ہیں، وہ ٹیمیں ان چیزوں کو ویریفائی کر رہی ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں کو یہاں پر جو پیسے ہیں وہ دیے جا رہے ہیں۔ حکومت کی طرف سے اب جو پیمنٹ دی جائے گی، جو کہ 2025 کی پہلی قسط ہوگی، اس سے پہلے ہی آپ لوگوں کو قسط نہیں ملی ہوگی، تو اس قسط کے حوالے سے بات کریں تو حکومت نے پہلے فیز میں جن اضلاع کو پہلے پریورٹی دی تھی ان کا ہم ذکر کریں گے، اور اسی طریقے سے امید ہے کہ حکومت دوبارہ سے جو پیمنٹ دینے کا سلسلہ ہے وہ شروع کرے گی۔ تو سب سے پہلے اگر ہم دیکھیں فیز 1 میں، جو کہ بچوں کے تعلیمی وظائف کے حوالے سے ہے، جن میں حکومت نے بچوں کی تعلیمی وظائف کی جو پیمنٹیں ہے وہ کرنی ہے، تو اس میں خیرپور، زیارت، جہلم، گجرات اور ننکانہ صاحب، شگار، ثوابی، کوہلو، ڈیرہ بگٹی اور میرپور خاص، تو یہ جو اضلاع ہے یہ حکومت نے پہلے فیز میں شامل کیے ہیں۔ اگر دوسرے فیز میں دیکھیں تو حکومت کی طرف سے کراچی ویسٹ، فیصل آباد، زیارت، چکوال، راجن پور، لوہر کوستان، خیبر ایجنسی، ان کو شامل کیا ہے۔ اگر ہم فیز 3 میں دیکھیں تو یہاں پر حکومت کی طرف سے بدین، جھنگ، نصیر آباد، کھچی، لودھرا، سجاول، رحیم یار خان، تو یہ والے جو افراد ہیں، ان اضلاع کے جو افراد ہیں ان کو دوسرے فیز میں حکومت کی طرف سے رکھا گیا ہے۔ اگر تیسرے فیز کی بات کریں تو سانگڑا، نواب شاہ، میرپور خاص، یہ ہے تیسرے فیز کے اندر۔ اگر آخری فیز کی بات کریں تو آخری فیز میں بدین، جھنگ، نشکی، کلات، منو، لودھرا، یہ والے جو ہے اضلاع ان کو رکھا گیا ہے۔ اور اسی طریقے سے مزید جو ہے حکومت آپ لوگوں کو سہولتیں دے گی، اور آپ لوگوں کو یہاں پر انہی کے مطابق جو حکومت نے لسٹ بتائی ہے اس کے مطابق آپ لوگوں کو بچوں کے جو تعلیمی وظائف ہے وہ ادا کر دیے جائیں گے۔